फसाद हुसैन रिजवी साहब ने एक गलत बात की है, मुझे उसके ऊपर ये यकीन नहीं था। वो पीटीआई का बहुत पक्का सपोर्टर है। तो मैंने उसको कहा है कि यार क्या बात हुई है, थोड़ा बताओ। उसने इमरान खान के मुकाबले में रावलपिंडी में जलसे का ऐलान कर दिया। फिर जब इमरान खान लाहौर चला गया तो इन लोगों ने लाहौर में भी ऐलान कर दिया। ये तो जानबूझकर फसाद करना चाहते हैं। जहाँ आप पीटीआई के सपोर्टर हैं और पीटीआई के सोशल मीडिया को फॉलो करेंगे तो इसी तरह शर्मिंदगी आपको उठानी पड़ेगी जो अभी आपको शर्मिंदगी आप मेरे सामने उठा रहे हैं। अब इन लोगों ने एक नया प्रोपेगेंडा किया है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान का सबसे बड़ा और सबसे झूठा सोशल नेटवर्क जो है वो है पीटीआई का। इतना झूठ फैलाते हैं, इतनी तोहमत लगाते हैं, इतना इल्जाम तराशी करते हैं, मुनाफिकत से काम लेते हैं कि आपको कई पाकिस्तान के पूरी दुनिया में ऐसा सोशल नेटवर्क नहीं मिलेगा जहां झूठ, मुनाफिकत और इस पीटीआई से ज्यादा बोला जाए। ये मैं आप लोगों को गारंटी से आज लोगों के सामने फिर मैं कुछ सबूत रखने जा रहा हूं कि वो जो पीटीआई सोशल मीडिया टीम है वो मुसलसल टीएलपी के ऊपर इल्जाम लगा रही है, तरह तरह के इल्जाम लगा रही है। एक इल्जाम लगाया वो बुरी तरह नाकाम हुआ, फिर दूसरा इल्जाम लगाया वो भी नाकाम हुआ, अब फिर तीसरा इल्जाम लगा रहे हैं वो भी आप लोगों के सामने मैं आज नाकाम करने जा रहा हूं। इनकी असल जो चेहरा है वो आप लोगों के सामने रखता हूं, क्योंकि सिर्फ सोशल मीडिया टीम नहीं, ग्राउंड पे ऊपर भी जो सोशल मीडिया में चल रहा है, ग्राउंड के ऊपर मेरे सामने से कल शाम से लेकर अभी तक कई पीटीआई के कारकुनों ने वही सवाल उठाए जो सोशल मीडिया में उठाए जा रहे हैं, क्योंकि ये उनको फॉलो करते हैं ना, झूठी मीडिया को फॉलो करते हैं, झूठे एंकरों को जो इल्जाम लगाते हैं। आखिर इन लोगों ने अपने लीडर की सुन्नत के ऊपर तो अमल करना है ना, अपने लीडर के नक्श कदम पे तो चलना है। तो नाज़रीन, सबसे पहले इन्होंने ये अभी ये भी इल्जाम लगा रहे हैं कि जो टीएलपी का नजरिया पाकिस्तान रैली है वो कैंसिल हो गई है। हालांकि ऐसी बात नहीं है, ये बिल्कुल झूठा प्रोपेगेंडा है। सबसे पहले इन लोगों ने क्या कहा है कि जब इमरान खान ने अपने लाहौर का जो इस्लामाबाद का जलसा कैंसिल किया तो इन्होंने कहा है कि टीएलपी ने किसी के कहने की वजह से इन्होंने इस्लामाबाद में इमरान खान के मुकाबले में आके अपने जलसे का ऐलान किया। तो ये झूठ था। जब ये सामने आया कि इमरान खान से पहले टीएलपी ने परेड ग्राउंड में जलसे के लिए दरख्वास्त दी हुई थी, लेकिन इंतजामिया ने एनओसी जारी नहीं किया और उन्होंने क्या रीजन पेश किया कि मुहर्रम के महीने में हम आप लोगों को सिक्योरिटी नहीं दे सकते। लेकिन फिर भी अगर हो सकता है कि जब टीएलपी ने दरख्वास्त दी है, हो सकता है कि पीटीआई ने उससे पहले दी हो, किसी को मालूम नहीं हो, हम पॉजिटिव पहलू लेते हैं। हो सकता है टीएलपी से पहले पीटीआई ने दी हो और पीटीआई को इजाजत मिल गई हो। तो जब पीटीआई को इजाजत मिल गई तो जब इस्लामाबाद इंतजामिया थी तो उन्होंने क्या करना था, उन्होंने ये रीजन लिखना था ना कि भाई हम आपको परेड ग्राउंड में इजाजत नहीं दे सकते क्योंकि ऑलरेडी पीटीआई वहां जलसा कर रही है। उन्होंने ऐसा नहीं कहा है, उन्होंने कहा है कि सिक्योरिटी की वजह से, मुहर्रम और हराम की वजह से हम आपको सिक्योरिटी नहीं दे सकते। तो इस तो ये बात साबित हो गया है कि सबसे पहले टीएलपी ने वहां जलसे का ऐलान किया था। एक तो ये इनका झूठ बुरी तरह बेनकाब हो गया। दूसरा, इन लोगों ने कहा है कि वो जलसा कैंसिल हो गया। टीएलपी जो है वो पीटीआई के लिए जलसा कर रही थी, लेकिन वो तो पीटीआई तो लाहौर चली गई, तो इसलिए इनका जलसा कैंसिल हो गया। इनका वो मकसद ही नहीं है जलसा करने का। तो ये भी झूठ उनका बुरी तरह बेनकाब हो गया। अब इन लोगों ने एक नया प्रोपेगेंडा किया है कि भाई अब जो टीएलपी है वो दाता दरबार में 14 अगस्त के हवाले से रैली क्यों निकाल रही है। वो जानबूझकर निकाल रही है क्योंकि इमरान खान हॉकी स्टेडियम में जलसा कर रहे हैं। तो इन बदबख्तों को यकीन करके इनकी अक्ल मारी गई है। जो हम कहते हैं ना कि ये जहल हैं, ये अक्ल से काम नहीं लेते, थोड़ा सर्च नहीं कर सकते, मालूमात हासिल नहीं कर सकते। और बदबख्त इंसानों, किसी के ऊपर इल्जाम लगाने से पहले आपके पास मोबाइल भी है, नेट भी है, और थोड़ा सा अक्ल इस्तेमाल करके थोड़ा सर्च कर लो और झूठ फैलाने से तो बाज आ जाओ। अल्लाह का खौफ करो कि झूठ फैलाने से बाज आ जाओ। नेट में जाओ, सर्च करो, दाता दरबार रैली टीएलपी के हवाले से आप सर्च करो, आपके सामने सब कुछ आ जाएगा। 14 अगस्त 2021 की रैली आपको दाता दरबार में टीएलपी की नजर आएगी। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में 2022 की रैली आपको वहां नजर आएगी। टीएलपी तो मुसलसल दाता दरबार और लाहौर में 14 अगस्त के हवाले से वो रैली कर रही है और इमरान खान तो पहली बार जा रहा है। तो आप कहते हो कि टीएलपी दाता दरबार में इमरान खान की वजह से कर रही है। भाई हमारा क्या लेना देना है इमरान खान का, लेकिन आप लोगों को खौफ खुदा नहीं है झूठ फैलाने में। यकीन माने नाजरीन, सोशल मीडिया टीम इतना झूठ फैलाती है, इतना बहतान लगाती है, लेकिन ये फिर भी बाज नहीं आती। इनको अल्लाह का खौफ नहीं है। इनको इमरान खान ने बिल्कुल दीन से दूर कर दिया है।
ایسی گستاخیاں کرتے ہیں، ایسی تہمت لگاتے ہیں، ایسے کرتے ہیں کہ ان کو مرنے کا ڈر بھی نہیں ہے کہ بھائی آپ سوشل میڈیا میں اگر ایک جھوٹ پھیلا رہے ہیں اور آپ کو اچھی طرح معلوم ہے کہ جو ہم سوشل میڈیا میں ڈال رہے ہیں یہ جھوٹ ہے، اور بدبختو آپ نے تو کل مر جانا ہے، روز قیامت تک آپ کو گناہ ملتا رہے گا۔ لیکن اگر آپ کو اسلام سے تعلق ہو، آپ کو خوف خدا ہو، آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عشق اور محبت سے کوئی تعلق ہو، تو پھر آپ ایسا نہیں کرو نا۔ تو یہ سوشل میڈیا ایسی چیز ہے کہ جیسا ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے، اسی طرح آپ کا گناہ جاریہ ہے روز قیامت تک۔ لوگ دیکھتے رہیں گے، آپ کو لانتے بھیجتے رہیں گے کہ یار یہ فلاں آدمی نے سوشل میڈیا پہ جھوٹ پھیلایا ہے۔ یار کم از کم اگر آپ کوئی حوالہ دے رہے ہیں، کوئی ثبوت دے رہے ہیں، اس کی اگر آپ گارنٹی نہیں لے سکتے تو کم از کم آپ کو اپنے اوپر تو پورا بھروسہ ہونا چاہیے کہ یار میں جو چیز بول رہا ہوں وہ جھوٹ نہیں ہے۔ تو ناظرین، اس پی ٹی آئی سوشل میڈیا ٹیم کی کسی کے اوپر بھروسہ نہیں کرنے کا۔ آج صبح میرے سامنے ایک پی ٹی آئی کا آدمی مل گیا اور وہ سب سے پہلے میری بات یہی کرتا ہے کہ یار سعد حسین رضوی صاحب نے ایک غلط بات کی ہے، مجھے اس کے اوپر یہ یقین نہیں تھا۔ وہ پی ٹی آئی کا بہت پکا سپورٹر ہے، تو میں نے اس کو کہا ہے کہ یار، وہ میرے سے بڑا تھا، میرے دوست کا بھائی تھا، تو میں نے اس کو کہا ہے کہ یار کیا بات ہوئی ہے، تھوڑا بتاؤ۔ بولتا ہے یار پہلے اس نے عمران خان کے مقابلے میں راولپنڈی میں جلسے کا اعلان کر دیا، عمران خان نے بڑے سمجھداری سے کام لیا کہ یار ہمارا جھگڑا نہ ہو جائے، ملک میں فساد نہ ہو جائے، ٹی ایل پی اگر آ گئی ہے تو ہم لاہور چلے جاتے ہیں۔ ہاں، پھر جب عمران خان لاہور چلا گیا تو ان لوگوں نے لاہور میں بھی اعلان کر دیا، یہ تو جان بوجھ کر فساد کرنا چاہتے ہیں، جان بوجھ کے یہ لڑنا چاہتے ہیں، یہ تو کسی کی اشارے کے اوپر نہ جا رہا ہے۔ تو وہ یقین کر اتنا پری پلان طریقے سے بڑے آرام سے وہ بتا رہا تھا، اگر کسی کو علم نہیں ہو، کسی کو معلوم نہیں ہو، چاہے وہ ٹی ایل پی کا ہی سپورٹر کیوں نہیں ہو، تو وہ اس انداز میں بتا رہا تھا کہ ہر آدمی سمجھے گا کہ یار واقعی سعد رضوی نے غلط کیا ہے، یا سعد رضوی کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تو میں نے صرف اس کو اتنا کہا ہے کہ یار آپ میرے بڑے بھائی کی طرح ہیں، خدا کا خوف کرو، تھوڑا عقل کا بھی استعمال کر لیا کرو۔ آپ نے یہ جو موبائل اپنے پاس رکھا ہوا ہے، یہ کس لیے رکھا ہوا ہے؟ اللہ کی ذات نے آپ کو عقل دیا ہے، کس لیے دیا ہے؟ کہ جب آپ سوشل میڈیا کے دیکھ کے ٹی ایل پی کے اوپر الزام لگا رہے ہیں تو آپ اپنا عقل استعمال کر کے تھوڑا سرچ کر لو، تھوڑا معلومات حاصل کر لو۔ جب اس کے سامنے میں ویڈیو رکھی کہ بھئی یہ پہلے ٹی ایل پی نے اعلان کیا تھا، تو اس نے اجازت نہیں دی ٹی ایل پی کو، پی ٹی آئی کو اجازت دی گئی، تب جا کے احتجاجاً ٹی ایل پی نے کہا ہے کہ ہم فیض آباد میں آ رہے ہیں۔ تو جو لاہور داتا دربار کا آپ ذکر کر رہے ہیں، وہاں تو ٹی ایل پی مسلسل کئی سالوں سے وہ 14 اگست ریلی نکالتی آ رہی ہے۔ تو وہ یقین کر ایک دم خاموش ہو گیا، اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ کہتا ہے یار سوری، میں نے تو سوشل میڈیا میں دیکھا، سوشل میڈیا میں لکھا ہوا تھا، پھر میں اس کو کہا ہے کہ اگر آپ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں اور پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کو فالو کریں گے تو اسی طرح شرمندگی آپ کو اٹھانی پڑے گی جو ابھی آپ کو شرمندگی آپ میرے سامنے اٹھا رہے ہیں۔ تو یہ ہے، یہ لوگ، ان کی اصلیت ہے۔ جب ان کے خلاف بات کرتے ہیں، ہم جہلیت کا لفظ استعمال کرتے ہیں، منافقت کا لفظ استعمال کرتے ہیں، جھوٹے کا لفظ استعمال کرتے ہیں، تو ہم ایسے نہیں کرتے۔ ان کو کوئی خوف خدا نہیں ہے، یہ بہت زیادہ بہتان لگاتے ہیں، جھوٹ کوٹ کوٹ کے ان کے اندر پڑا ہوا ہے۔ آخر انہوں نے اپنے لیڈر کو تو فالو کرنا ہے کہ جو وہ جب بھی بولتا ہے انتہائی خوبصورت سے ہمیشہ ہی جھوٹ بولتا ہے، لیکن وہ باز نہیں آتا اور اسی جھوٹ کو پی ٹی آئی کے فالوور سپورٹ کرتے ہیں، ان کو فالو کرتے ہیں۔ تو ظاہر ہے فالو کریں گے تو یہ بھی جھوٹے ہوں گے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔